बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम इरफाक मीर है और आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, तहरीक लब्बैक ने ही तहरीक लब्बैक की मुखालफत कर दी। बिल्कुल आपने सही सुना, क्योंकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टी है और 2018 के इलेक्शन के मुताबिक पाकिस्तान की चौथी बड़ी सियासी जमात है और उनसे मिलता जुलता नाम पाकिस्तान तहरीक लब्बैक इस्लाम के नाम से एक पॉलिटिकल पार्टी रजिस्टर है, जो पहले तहरीक लब्बैक का ही हिस्सा थी। यानी कि ये दोनों पार्टियां मिलकर तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम से थी, लेकिन अब ये डिफरेंट पार्टीज़ बन चुकी हैं। टीएलपी जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है, उसके इंतहाबी निशान क्रेन है, और जो तहरीक लब्बैक इस्लाम के नाम से पॉलिटिकल पार्टी है, उसका जो इंतहाबी निशान है वो तोप है, या पिक्चर में भी देख सकते हैं। ये दोनों पार्टियां सेम ही हैं, और जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है, उनके इस टाइम जो लीडर हैं अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब हैं, और जो तहरीक लब्बैक इस्लाम के जो लीडर हैं उनका नाम है डॉक्टर आसफ अशरफ जलाली साहब। और इन दिनों टीएलपी का पिछले दिनों क्योंकि लॉन्ग मार्च चल रहा था और उसका इख्तिताम हुआ है आज से कुछ दिन पहले, और ये लॉन्ग मार्च 25 दिन तक शुरू रहा, और ये कराची से शुरू हुआ था, बिलाखिर इस्लामाबाद से कुछ पीछे इसका इख्तिताम हुआ, जहाँ पर हुकूमत के साथ मुज़ाकरात हो गए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के। और उसके ऊपर जो तहरीक लब्बैक इस्लाम है, उसकी तरफ से ये कहूँ कि तहरीक लब्बैक के ऊपर एक एटम बम गिरा दिया गया तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। सारे मामलों के ऊपर बात करूँगा। क्या टीएलपी के ऊपर ये तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किए जा रहे हैं, क्या इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं टीएलपी के ऊपर तहरीक लब्बैक इस्लाम की तरफ से, इसके ऊपर बात करूँगा। आपसे गुजारिश होगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, और अगर ये वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज के ऊपर देख रहे हैं तो गुजारिश होगी पेज को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा, ताकि आप तक हमारी सारी अपडेट बर वक्त पहुँचती रहें। नाज़रीन, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद से कुछ पीछे ख़त्म हुआ और टीएलपी के मुज़ाकरात हुए हुकूमत के साथ। ये पिक्चर भी आप देख सकते हैं जिसमें राना सनाउल्लाह साहब भी मौजूद हैं। उसके बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तरफ से डॉक्टर शफीक अमीनी साहब, और जो हुकूमत की तरफ से राना सनाउल्लाह साहब जो वफाकी वज़ीर दाखिला हैं इस वक्त, उनने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और टीएलपी के जितने भी मुतालबात थे उनको मान लिया गया था, और उसके ऊपर अमल दरामद के भी प्रोसेस जारी है, जिसके बाद भी टीएलपी का जो वफ़द था उसकी मुलाकात हुई है वफाकी हुकूमत के साथ। तो इस अमल दरामद के प्रोसेस को भी यकीनी बनाया जा रहा है। लेकिन जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है, इसका लॉन्ग मार्च के हवाले से बहुत ज़्यादा ये कहा जा रहा है कि बहुत बड़ी कामयाबी इनको मिली है, जहाँ पर कोई भी इतना बड़ा लॉन्ग मार्च रहा जो कराची से शुरू हुआ, सिंध से शुरू हुआ, पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से होता हुआ इस्लामाबाद के करीब आया, जेलम पुल को क्रॉस किया इन्होंने, तो वहाँ पर उसके बाद जो इसका एंड हुआ, उसके बाद तहरीक लब्बैक के ऊपर ये कहा जा रहा है बहुत ही कामयाब लॉन्ग मार्च, कोई भी पत्ता भी नहीं टूटा, कोई भी ऐसा नाखुशगवार वाक़या भी इसमें पेश नहीं आया, और हुकूमत से सारे मुतालबात उन्हें मनवा लिए हैं। और जो कि एक प्रोग्राम के ऊपर भी बात की जा रही थी कि टीएलपी जब भी बाहर निकलती है तो रियासत को इनके सामने घुटने टेकने पड़ते हैं। लेकिन तहरीक लब्बैक की एक मिलती जुलती जमात जो तहरीक लब्बैक इस्लाम है, जिनके लीडर डॉक्टर आसफ अशरफ जलाली साहब हैं, उन्होंने तहरीक लब्बैक के ऊपर एटम बम गिरा दिए। पिछले दिनों एक में उनका जलसा देख रहा, जिसके ऊपर उन्होंने तो टीएलपी की खुलेआम मुखालफत कर दी। उन्होंने राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद की। उन्होंने कहा कि कादियानियों के हवाले से इनके बड़े नरम, उनके ख़िलाफ़ ये बात करते हैं, बड़ा नरम लहजा इस्तेमाल करते हैं, बड़ी हिमायत करते हैं। और बड़ी बात उन्होंने ये भी की कि राना सनाउल्लाह साहब से कोई मुज़ाकरात नहीं करनी चाहिए थे इन्हें, बल्कि वो फांसी के हकदार हैं। तो मेरा एक इस मामले के ऊपर अलग पॉइंट ऑफ व्यू। पहले तो टीएलपी जो तहरीक लब्बैक इस्लाम है, इसका मैं आपसे तारफ़ करवाता चलूँ। ये पहले टीएलपी एक ही जमात थी, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब भी इसमें थे, अल्लामा आसफ अशरफ जलाली साहब भी थे। तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह के नाम से ये पार्टी थी, ये पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी। लेकिन ये जो गाजी मुमताज़ हुसैन कादरी साहब थे, उनकी तहरीक के हवाले से ये मुश्तरका एक तहरीक चली थी। लेकिन इन पार्टीज़ का अगर मैं ये बैनर आप देख सकते हैं तहरीक लब्बैक इस्लाम का, इनका जो इंतहाबी निशान है वो तोप है, और इन्होंने भी अपने जो पोस्टर्स हैं उनके ऊपर मौलाना शाह अहमद नूरानी साहब की पिक्चर लगाई हुई है और मुमताज़ अहमद कादरी साहब की लगाई हुई है। इस तरह टीएलपी भी इन्हीं को अपना लीडर मानती है, इनके नज़रियत के ऊपर ही बात करती है, मुमताज़ कादरी साहब के ऊपर बात करती है। तो पॉलिटिकल पार्टी दोनों सेम है, लेकिन कुछ इख्तलाफात के बिना पर ये पॉलिटिकल पार्टीज़ थोड़ी डिफरेंट हो चुकी हैं। ये जो पार्टी है डॉक्टर आसफ अशरफ जलाली साहब की, तहरीक लब्बैक इस्लाम है, और जो साद रिजवी साहब की पार्टी है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है। और इनका जो ऑफिशियल चैनल है जी तहरीक लब्बैक इस्लाम का, वो मैं देख रहा था, सुन्नी ट्रेंड के नाम से इनका चैनल है। तो उसके ऊपर इनने वीडियोस अपलोड की हुई हैं, उसके ऊपर बात की गई है कि टीएलपी ने बिल्कुल गलत किया है, ये इन्होंने सौदा कर दिया है। जो ख़त्म नबूवत के ऊपर जो कोई नरम अकीदा रखने वाले लोग हैं, उनके साथ ही बैठ के उनके साथ ही हाथ मिला लिया गया।
تو اس کے اوپر ان کا جو چینل ہے میں نے دیکھا اس کے اوپر جو پاپولر ویڈیو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین کے اوپر وہ 1.2 ملین ہے، وہ بھی علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے حوالے سے ہے. اور پھر 4,77,000 کے ایک ویڈیو وہ بھی خادم رضوی صاحب کے اوپر ہے. 4,24,000 وہ بھی خادم رضوی صاحب کے اوپر ہے. یعنی کہ ان کا چینل بھی ٹی ایل پی ہی کی وجہ سے چلتا ہے. اور یہ ان نے جو اختلافات کی بات کی ہے وہ بھی ٹی ایل پی کے اوپر ہی ویڈیو انہوں نے بنائی ہے اور وہی ان نے اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ کی ہے. اب ایک جواز میں ان کا بھی اپنے اوپر ان کا ایک اپنی رائے ہے جس کے اوپر میں ان کی رائے کی بھی قدر کرتا ہوں. لیکن ایک جب بھی کوئی پارٹی دھرنا کرتی ہے، کوئی لوگ دھرنا کر رہے، کوئی مطالبات جو پیش کر رہے ہیں، آپ ان کا بھی ایک دھرنا تھا، وہ بھی حکومت کے ساتھ ان کے مذاکرات ہوئے تھے، تو ظاہری بات ہے ان نے مطالبات جو منوانے وہ گورنمنٹ سے ہی منوانے. گورنمنٹ میں جو بھی بیٹھا ہے، عمران خان صاحب بیٹھے تھے، ان کے ساتھ بھی ان کے مذاکرات ہوئے، نون لیگ کے ساتھ بھی ہوئے. اب بھی جو وفاقی وزیر داخلہ ہیں ان کے ساتھ انہوں نے کوئی سیاسی اتحاد کے لیے ہاتھ نہیں ملایا، بلکہ جو مطالبات انہوں نے پیش کیے تھے وہ یہ میں کہوں گا کہ ڈنکے کے چوٹ کے اوپر وہ منوائیں. اور دھرنے کے اوپر وہ دھرنے میں گئے، ایک ایک مطالبات انہوں نے اپنا سارے منوائیں. اور اس کے اوپر رانا ثناء اللہ صاحب نے سب مطالبات کو کہا ہے کہ یہ ماننے چاہیے اور ہم ان کو مان چکے ہیں، ان کے اوپر عمل درآمد ہوگا. اور جتنے بھی مطالبات تھے بھی سارے ناموس رسالت کے متعلق. تو پازیٹیو وے میں بھی اس معاملے کے اوپر بات ہو سکتی ہے. اگر آپ تنقید کرنا چاہتے ہیں تو بالکل تنقید بھی کریں، آپ کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے. بٹ پازیٹیو چیز اس کے اندر بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے، وہ تحریک لبیک اسلام کے لیے بھی بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہے یہ چیز، کیونکہ ان کا موٹو بھی ناموس رسالت اور ختم نبوت ہے. اور یہ جو ناموس ہے، یہ جو ان کا لانگ مارچ تھا اس کے حوالے سے جو اہم چیزیں وہ ناموس رسالت کے متعلق ہی ہوئی ہیں، کیونکہ اس میں بالکل معاہدے میں واضح لکھا گیا ہے جتنے بھی مجرم ہوں گے ان کا جلدی سے جلد ٹرائل ہوگا. اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر جو گستاخانہ مواد ہے اس کے اوپر فلٹریشن نظام قائم کیا جائے گا، ایک الگ ادارہ ہوگا جو ناموس رسالت کے جتنے بھی کیس ہے اس کو دیکھے گا. تو یہ بڑی خوشخبری ہونی چاہیے اس تحریک لبیک اسلام کی پارٹی کے لیے بھی. لیکن اس سارے پوائنٹ آف ویو کو دیکھے بغیر، اس کے پہلو کے اوپر بات کرے بغیر، وہ صرف ٹی ایل پی کے اوپر اس بات کے اوپر تنقید کریں کہ رانا ثناء اللہ صاحب سے کیوں ہاتھ ملایا گیا، حالانکہ وہ گورنمنٹ میں ہیں، وہ گورنمنٹ سے ہی مذاکرات کریں گے. اگر ٹی ایل پی کا لانگ مارچ ہے تو ظاہری بات ہے وہ تحریک لبیک اسلام کے پاس تو نہیں آئیں گے کہ ہمارے مطالبات مانیں، کیونکہ گورنمنٹ جن لوگوں کے پاس ہے، اختیارات جن لوگوں کے پاس ہیں، وہی اس معاملے کو حل کر سکتے ہیں اور مطالبات انہی کے پاس رکھا جا سکتا ہے. اگر یہ بات ہوتی کہ کوئی درمیانہ راستہ اختیار کیا گیا ہوتا، اس کے بعد ہاتھ میں لائے گئے ہوتے، یہ الیکشن کے حوالے سے کوئی اتحاد کی بات کی گئی ہوتی تو اس کے اوپر یقیناً تنقید بنتی تھی. لیکن مجھے لگتا ہے یہ بالکل کوئی عجیب سی گفتگو کی گئی ہے. لیکن بڑی قدر کرتا ہوں جتنے بھی علماء کرام ہیں، لیکن ان کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے. لیکن یہ پازیٹیو پہلو بھی بہت امپورٹنس رکھنے چاہیے، ان کے اوپر بھی تحریک لبیک اسلام کو چاہیے کہ وہ بات کریں. اور امپورٹنٹ ایک اور معاملہ بھی بڑا سوشل میڈیا کے اوپر پچھلے دنوں بہت زیادہ ٹرینڈنگ پہ تھا کہ شہباز شریف صاحب نے ملاقات کی ہے جو فرانسیسی صدر میکرون ہیں ان کے ساتھ، جو بدترین گستاخ رسول ہے، جنہوں نے بہت زیادہ گستاخی کی، سرکاری سطح پر گستاخی میں وہ شخص ملوث تھا. تو خیر اس کے اوپر اب ایک مخصوص سیاسی جماعت وہ بھی بہت زیادہ احتجاج کری کہ ٹی ایل پی کیوں نہیں احتجاج کری اس معاملے کے اوپر، کیونکہ جب عمران خان سے کوئی گورنمنٹ تھی تو گستاخی ہوئی تو بہت بڑا دھرنا کیا گیا. پاکستان میں گلیوں میں لوگوں کو عاشقان رسول کا خون بہایا گیا. اب خون بہانے والے بھی پولیٹیکل پارٹی پی ٹی آئی سے ہی تھے، انہوں نے ہی فائرنگ کی تھی. اور اس کے اوپر تو خیر ڈسکشن ختم ہو جانی چاہیے. اب اس معاملے کے اوپر بات نہیں ان کو لوگوں کو کرنی چاہیے، کیونکہ عمران خان صاحب نے اپنی دور حکومت میں یہ بات کر دی تھی کہ فرانس سے ہم تعلق ختم نہیں کر سکتے، ہماری ٹیکسٹائل ان سے وابستہ ہے، یورپی یونین سے وابستہ ہے، تو دیٹ از وائی یہ ہمارے لیے بالکل بھی ہم اس کو ختم نہیں کر سکتے ان کے ساتھ تعلقات. اب پولیٹیکل وے میں ناموس رسالت کی بات کبھی بھی نہیں کرنی چاہیے. اب سیاسی جو باتیں وہ الگ ہونی چاہیے. اگر آپ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عشق کی بات کریں، ان کی ناموس رسالت کی بات کریں، تو وہ صرف عشق کے دائرے میں، اسلام کے دائرے میں رہ کے کرنا چاہیے، نہ کہ پولیٹیکل معاملات میں دوسری پارٹی کو آپ تنقید کا نشانہ بنائے. اس دعا کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ پاکستان ترقی کرتا رہے، پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نافذ ہو. ارفاق منیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.